السلام عليكم ऑल इंडिया रेडियो करगिल के खबर उन नेंबुंग मोहम्मद इब्राहिम शौकी भारत इस तुंगलुक से मखमियन इस दरिंग अंतान जरसत की भारत इस हकीकी कंट्रोल लाइन यानी एलएससी के नश मखमियन थे ने फोक फोक लुक्स पुंग इन से बे छत पे कर तंदुक जुत अम्मा चीन इस दी लुक्स पुंग मलिक मिजा पिफिया यूल इन इसके बारे में क्रिल क्रिल छे लर्स सुख सुन तू ते जक्सियो तीन भारत इस मखमियन इस नाम संग सरतक से नौजवान जुक्सपी या फायरिंग सुख फोक फोक छे लसंग चिंग मल्ला मखियों सुत मखमूनी सरकारी बयान से अजरसत की पी एल एस यूल स्क्वे बरी छमदोनी लुकपार बसे जारी हाना लसन बेनुत दो इन नसंग मखमी सिफारती दोनों सियासी थोके का स्पेरा तेरा तंग चाव डुलेंगे जरसत गुंदे पी एल एस मखमूनी एल एस सी नथु तो यदि मलसानियों सरतक से ठिकाना उन्हें झन लयों में फ्रलुक्स मस्मिन मखमूनी को आगो तंसर गर में पी एल एस मखमूनी से जिक्स्तान में फेयर राउंड खचित फायरिंग बासू अम्मा भारत देश मखमूनी दी लुक्स बेकार संटे थे लुक्स्तान इन भारतीय मकमून अमन नस्मिन को मुस्तान जक्चे का छत खा चनुत अम्मा कौमी चिक दिल दोना आला अक्तदारी चिंगन स्टूंग लुक्स बचाएं वजीर आजम नरेंद्र मोदी दिस कोविड 19 सोक्स मियूली थोगे नदगन पुनस्ग्रत पिफिया मीडिया पानिस बस पीला सुन लस तो द्रवासित जिनाब मोदी जिसकी मुआशरे शेसियतुन दोनास बिखानुन समाज फिया लमस्तन बखन उस्तातुनिन कौंस दरिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग स्टोली का जयपुरी पत्रिका गेट पे गुजुब बे खुरतांस पर खिताब बिनुत बिन वजीर आजम इजस की शख्सी तिफिया फ्रलुक बे तुस पे अनुक मिंग बिंग गत खानुन ब्रिचा सिला सुन नथु तिरत खानिन कौंस जस की शोबुन दोनस ब्री शिंगोक्स पो शस सब चे अनुक सक मसिक ससाइन दिवस पे का वजीर आजम इस पत्रिका सोपे चेयरमैन इस ब्रिस्पी शोबुन निसंग इजराबासुंग गमयुलुनी यरगे सिलोंग बे फिजिकल न फाइनेंशियली लुक्स उन दोना सोमा डुलिन युत्पी ला सुनील तलुक्स बेफिया लदाख रावान रियुल यरगसी कौंसल करगिल गुबा फेरोज अहमद खान इस दिरिंग कौंसल सेक्रेटरी हैं लखतु दियोत खान अफसर उनिंगे बुब ग्रफ शिक मल लखें उस ग्रफ सना फेरोज खान निस अफसर उनिका एसडीपी स्टेट सेक्टर कैपेक्स बजट 14 एफसी एमजी नेरगा बैक टू विलेज सीडीएफ दोना ए स्कीम इन नाल जोंस मंजूरी सोंस युत खान ला सुनिस कोर ला शस लेनिन ग्राफ सनद यू थोड़ता मसों की दरे डुली ने पी माली लुयंग जिब ग्यान और दुन चुन और ग्यात मंजूर सों से योद खान ला सुने फिया शुमुल उर ग्यान असुम चु सोर्गू करोट ना लाक निशु सुम नजबी रिलीज सों सिन दोने नर गुप चुन अत्रुक ला सुने फिया टेंडर फीमी ला सुन गार गया बसेन दोने ए ला सुनी डीपीआर ना टेंडर फीमी ला सुन डुली ने जरसत ग्राफ सना सी सी अधी सोर पांतांस की यंग और ग्यान असुम चु सोगा ला सुने फिया शुमुल करोट शुर्गुन लाक त्रुक दोन अल्लाह सरदुन चुन अंगीस फ्यार मुल करोड़ उर्दुन न लाख सुनचु सौरगत स्टेट सेक्टर न डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग मंजूर सोसियत गांव ने न लस निशु सक्षी के टेंडर फिंसिन ग्रास पैनु गमयुलु नियरगस एग्जीक्यूटिव काउंसलर पुंसोक तशी एग्जीक्यूटिव इंजीनियर आरईडब्ल्यूओ गुलजार हुसैन मुंशी जिला पंचायत ऑफिसर शबीर हुसैन दोन ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर उन्न ए लखुदत खान अफसर उन्न जुक्सोपिन गेस्ट्रो त्यांग म्यूली थोगी नतंगन कोविड 19 सिकना लाख सुमचु सोक्सुम नस्तों निशुर सजबी ननमेत सोंसत रगल भी घंटा निशुर सजबी अनुक्स्तों उर्दुनचु नसुम न गब गया थाले नत पान दो तीन गाउस बसे दी नत पेकना दोत खान उन्नी थीक पूर दुनचु न अर्दुन अश्यारिया त्रुक गए का लेपसीन फिलहाल पो भारत त्यांग दी नत पेकना गोच छकान उन्नी थीक पूर चिक अश्यारिया अर्दुनचु योत रगल भी घंटा निशुर सजबी अनुक्स्तों उर्दुनचु न गब गया नर्गु यां समर्शमा उन्दुन लयों सिन दोस बसे कोविड 19 सी नत पानी कुलुर सिस्पू लाक निशुन निस्तों निशुर भी नजीब गया निशुर सक्सुमिका लपसित द्यावरें और गल बीजा के लोखर पे स्तों चिक नरगे न सुनचु सक्सुन नत पान गुद सोसिन दोस बसे दी नत पे कना दक्षन सपा स्तों और दुन चुन और दुन रगे न गिशु सुन न चुगा नत पान गुद सोसिन लद्दाख फिर दिलुक्स महकमे डायरेक्टरेट नफीस भी मीडिया रिपोर्ट नजम से लद्दाख में यंग मैन द इंगेशुर सब व्यक्ति कोरोना टेस्ट उन पॉजिटिव से दोनों अन्ना पॉजिटिव रिपोर्ट चुरगु कर गिले दोनों रिपोर्ट उर्गु ले योतिन बुलेटिन पे हम दिवांग जरसत की नतपा त्रुक्ची रिपोर्ट नेगेटिव आंसर गया अन्ना छुट्टी बसेन गाँव ने अनुन नतपा कपचुन अर्दुन ले दोनों नतपा सुम कर गिले योतिन दिवस बसे दरे लद्दाख एक्टिव केस गिनसे सोंसे गप गया न चुप गत साल उसत दिरिंग आलमी थोगी शेस जगन दी जगपो लोबिंग में सतुम्बर इर्गियत लम मल्लक हमत गावितन पो सक नसाग शेसी ससाउन गंचुक चावें दिचिक दी जगपे का कोविड 19 सी बर्दों दोन दी इर्गियत न शेसी लसिर उन्न सबक सभी जोस्तानी का संबतानुत यूनेस्को सनल उस्तान चिगनर गुबगियन अत्रुक्चु नत्रुगी अक्टूबर इलजे इंगिशुर सस्दुगा यूनेस्को जनरल खुर्तान सना दिरिंग जगपो मियुली थोगी जगे जोस्ते के मल्लक हमी एलान बसखनें भारतीय इतलात और नशरियाती वजीर प्रकाश जावड़ेकर इस यूलमी इनला रंगसुसे खरखोर नंग
شس ملصب ادوک سیوت خان اللہ سبق تونزر اپیل بسد تاکی کھون اصل با یا ازبری انگن چا چھوک خوری سوشل میڈیا پوست پیان کھون زرست کی دی میولی تھوغی فیس پا جاق پیکا شس یوت بہارت انگلم پو گار گیا بچان یلمیون گنگمس رانی کھوتی حساب پو دی اللہ سپیان درس پیر دیگم بسد لداخی سے لکر گلے سرکاری سکول نے اور گلا شس فروت چک چانوک لو خچک نا دل دکس کے دیوں سین دونا فرمچک ماڈل سکول ان شس سلخان انیرسیس منگمو نگم بو دن لنگون ست دی سکت پو سرکاری سکول انیا اللہ سبین نیوت خان اور گلا استاد خچکی فرلوک سنیز بس سے یوں سین گاونی سمزون نرشمک سن سکول انیا کل جوخس بے فیا سرکاری سے روخس بسد دی چوخس استاد انیا نا استاد چک وکھا پا محمد مصطفی کمالین گاوہ دیچی گی یوم اساتذہ جگ پہ کا ایشین ایجوکیشن ایوارڈ تھپ سے ضلع کرگل ہیمنگ فیسن کوئن فلوک سننا کھتن نستدرا بین ہل کونسل کرگل گوبا فیروز احمد خان دونوں ایگزیکٹو کونسلر محمد علی چندن اس مبارکباد فرچک سے دونوں دیو اے سوچگنی ہمبان لسکر تھوبی اس کے اچھا چین زرست جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کرگل سینئر لیڈر ان پارٹی صدر حاجی حنیفہ جانی خام آدم سے مرحوم شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ سمچن ارگ ترسی گرجق پہ کا کوانچس لک سے بلٹن فرچکست خورتانس پینک سینئر لیڈر قمر علی خون فیروز احمد خان حاجی حنیفہ جان پارٹی جنرل سیکرٹری یوتھ ونگ صدر دونا ینگ لسمی خچک جکسوت پن دی وقسلا لیڈر انیس مرحوم شیخ عبداللہ لسر انر گل خاقی چکڈی ریفیا کوریوت پی سمبا انیس کور اللہ چھوڑتانس کھون زیس کی مرحومی سمزون لہ میولی تھوگی گیسٹری تونیس ہم رت لنکس بسیوت کورتانسی لجک پکا مرحومی مغفرت فیا دعا باسوں بھارتیہ جنتا پارٹی کرگل چوکسنا درنگ پریس کانفرنس یانوکش مقمیونی چوکسنا کرگل لا مل لکھوں چین میں بھرتی ریلی و ینگ ری شیڈول بچے کا اجزر ست کانفرنس پنرگرہن بی جے پی میڈیا سیکرٹری محمد حسن پاشس ڈی ایس ایس آر بی نتیجان شخص موفنگ مرغوسرے مانگ بسین بھارتی فشما وزیر ایس جے شنکر اس دل زیر گنرچوا یعنی اسکن نوزلا ماسکو عمل لکھوں چاہن میں شنگھائی تعاون تنظیمی وزیر خارجانی کونسلی گرسپین خقلن چاہن گاؤ کونسلی سمیرسی گرفسن دیانک بھارت ایس یو اے مستقل رکنی زوستے کا خقلن چین دیبت سے دنی گرپس انگیس کو اننا گرپس چک پو سانا لوستونگیس نا چوب گیا دینو بیجی گا دونا اے گرپس چک پو ننین بیشکے گا سنکھنین من گرس پینوک ایس یو اے بیزر ایک ورطانس پر گرل سے رونیل تلوکس بچین دونا میول نا علاقائی تھوغیشمہ ہونے کا تمفوگرافو بچین ضلع روڈ سیفٹی کمیٹی کرگل گرپ شک درنگ ڈپٹی کمشنر و چیئرمین روڈ سیفٹی کمیٹی کرگل صدارت ہم ملکھوں گرف سنا ٹریفک محکمہ میما چھو گاڑیوں بازار یعنی مجھوک شوچا اور تن پو جوک زرے خسکو تان ست اسپتال لمپین گاڑیوں پارکنگ اشتی ناستوں لکس بار گوشین دونا میونسپل کمیٹیا بس اسٹینڈ فٹ پاتھ فری پارکنگ دونا پیٹ پارکنگ افیا ملسان اور تخصنا پزرے آر این بی اے آر ٹی او ایم سی ایس ایچ او ٹریفک پولیس افسان اللہ خسکو تانست گرس پینک ایس ایس پی کرگل سی ایم او کرگل سی او کرگل اے آر ٹی او کرگل میونسپلٹی ایگزیکٹو آفیسر دونا ضلع ٹریفک انسپکٹر یوکسیت من دیانگ بخبر ان سنگ